नाज़रीन, तरक्की पसंद मूवमेंट जो 35 और 36 से शुरू हुआ था, वो उर्दू शायरी में दो लहजों से पहचाना जाता है। एक लहजा फैज़ अहमद फैज़ का था, सो रही है घने दरख्तों पर चांदनी की थकी हुई आवाज़, और दूसरे लहजे का नाम था अली सरदार जाफरी। मैं लिख रहा हूँ तुम्हारी आँखें सफ़ेद कागज़ पे अपनी पलकों से चल रही हैं। आवारा है गलियों में मैं और मेरी तन्हाई। जिंदगी के फलसफे को इतनी गहराई से समझने वाले इस शायर अजीम को दुनिया अली सरदार जाफरी के नाम से जानती है। सरदार ने न सिर्फ हिंदुस्तान को लेकर बल्कि दुनिया भर के इंसानों को लेकर ख्वाब बुने और उनको अमली जामा पहनाने की कोशिश की। सरदार की शायरी का मौजू है इंसान, और वो भी आम इंसान, मखसूस इंसान नहीं, मखसूस तबका नहीं, मेहनत करने वाला। तो उनके दिल में मेहनत करने वाले की बड़ी इज्जत थी, चाहे वो पट्टी खोदे, चाहे वो कपड़ा बुने, और जो सूदखोर है उसकी उनके नज़दीक ज़ाहिर है कोई अहमियत और कोई वक़्त नहीं थी। उसको एक्सप्लॉइटर मानते थे, वो एक्सप्लॉइटिंग क्लास से ताल्लुक़ रखता था, और ये पैसे वाले लोग तफरीह के लिए इस्तेमाल करें ज़बान को, उन्हें कोई उससे दिलचस्पी नहीं थी। जब नहीं आए थे तुम तब भी तो तुम आए थे, आँख में नूर की और दिल में लहू की सूरत। तो एक किस्सा सरदार रही मुझे सुनाया था कि इन्हें बोलने का बहुत शौक था, तो ये स्टूल पे खड़े हो जाते थे और चिल्ला चिल्ला के बोलते थे और मुंह को नापते थे कि कितना खुला, पूरा खुला कि नहीं खुला। तो ये है उनकी तकरीर का राज ट्रेनिंग। मल्टी डायमेंशनल पर्सनालिटी के मालिक सरदार को समझने के लिए उनको बड़ी बारीकी से देखने की जरूरत पड़ती है। बलरामपुर से बंबई तक के उनके सफर में उन्होंने दुनिया की तमाम सरहदों को पार कर डाला और वतन परस्ती को आलमी भाईचारे की बुनियाद बना डाला। और जाफरी साहब शुरू से घर मजहबी, लेकिन ये कि जिस नज़रिए को उन्होंने अख्तियार किया वो ज़ाहिर है कि वो उस तरह के तासुबात उनके यहाँ पैदा ही नहीं हो सके। यानी बिल्कुल ख्याल नहीं होता कि साहब वो किसी एक कम्युनिटी से ताल्लुक़ है या एक रिलीजन से ताल्लुक़ है या एक कल्चर से ताल्लुक़ है। और एक तरह का एक कॉस्मोपोलिटन या कहना चाहिए जैसे रेनेसां मैन की पुरानी डेफिनेशन होती थी 15वीं सेंचुरी यूरोप में कि भाई बैक वक्त तो बहुत सी चीज़ें जानता था, या हमारे यहाँ जैसे सर सैयद का दौर है पूरा जो इंडियन रेनेसां का पीरियड है, राजा राम मोहन राय वगैरह। तो जाफरी साहब उस ट्रेडिशन के आदमी थे, लिबरल ह्यूमनिज़म की रवायत जो रहती है। मैंने अदन में आज से कोई 15 साल 20 साल पहले फ़लस्तीन की एक मुजाहिद लड़की को ऑटोग्राफ दिया था, और उसको ये समझने में बहुत आसानी हुई कि खुदा हसीन व जमील है और तुम्हारी आंखों में जलवागर है। जब मैंने उसको अरबी में सुनाया कि अल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, तो खिलखिला के हंस पड़ी। तो इसका दूसरा मिसरा हो गया कि वो रंगे मौजे बहार तुम जिससे गुलफिशा हो मेरी नजर है। जाफरी ने शौर की सतह पर उर्दू शायरी को दुनिया की दूसरी अजीम जबानों के साथ रखने की कामयाब कोशिशें हमेशा जारी रखी। वो नज्म और नस्र दोनों में इस अहद की नुमाइंदगी करते हैं। फिराक गोरखपुरी और कुरातुलिन हैदर के बाद वो उर्दू अदब की तीसरी ऐसी हस्ती हैं जिन्हें हिंदुस्तान के सबसे बड़े अदबी एजाज ज्ञानपीठ से नवाजा गया। मैं लिख रहा हूँ, तुम्हारी आंखें सफ़ेद कागज़ पे अपनी पलकों से चल रही हैं। मैं पढ़ रहा हूँ, तुम्हारी आंखें, तुम्हारी पलकें
کہانیاں سی سنا رہی ہیں. میں دوستوں اور ساتھیوں میں گھرا ہوا ہوں. مسرتوں کے گلاب ہر سمت کھل رہے ہیں. تمہاری آنکھوں کے پھول گویا مہک رہے ہیں. مجھے گرفتار کر کے جب جیل لا رہے تھے پولیس والے، تم اپنے بستر سے اپنے دل کے ادھورے خوابوں کو لے کے بیدار ہو گئی تھی. تمہاری پلکوں سے نیند اب بھی ٹپک رہی تھی، مگر نگاہوں میں نفرتوں کے عظیم شعلے بھڑک اٹھے تھے. تمہاری آنکھیں جو میرے سینے میں تیرتی ہیں، کمل کی کلیاں جو میرے دل میں کھلی ہوئی ہیں، انہی سے دو اور آنکھیں بیدار ہو گئی ہیں. وہ ننھے ننھے چمکتے ہیروں کی ننھی کنیاں جو میری آنکھوں کا نور لے کر تمہارے آنچل سے جھانکتی ہیں. پھر اور آنکھیں، پھر اور آنکھیں، پھر اور آنکھیں. یہ سلسلہ تابت چلے گا. زمانے کی گود میں ستاروں کے حسن کی ندیاں بہیں گی. وہ سب تمہاری، وہ سب ہماری ہی آنکھیں ہوں گی. تمہاری آنکھیں. بات شدت سے تکلیف پہنچاتی تھی کہ چند لوگ سماج کے خوابوں کو اقتدار اور طاقت کی لالچ میں چند سکوں میں بیچ رہے ہیں. انہوں نے اپنے تاثرات کو شکست خواب، تشنگی اور پیراہن شرر جیسی طویل نظموں کی شکل میں دنیا کے سامنے رکھا. وہ اس ٹریڈیشن کے شاعر ہیں جو ہمارے یہاں شاعری کا تعلق ماسس سے رکھتی ہے. جیسے مرثیے کی شاعری ہے پوری، یعنی میرنیز کی شاعری، جس میں کمیونیکیشن جو ہے وہ بنیادی چیز ہوتا ہے، مقصد ہوتا ہے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ پڑھا جائے گا مجلس میں، لوگ سنیں گے، ایصال ثواب کے لیے سن رہے ہیں لوگ، یا مان لیجیے کہ ادب کے ذوق کسی اس سے بھی. لیکن کمیونیکیشن جو ہے وہ بنیادی ان کا ٹارگٹ ہوا کرتا تھا کہ اس میں کہیں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں پیدا ہونی چاہیے. تو جعفری صاحب اسی ٹریڈیشن کے شاعر ہیں. میر انیس اور جوش ملیح آبادی، یہ دو اثرات ان کی شاعری پر بہت گہرے ہیں. چنانچہ ان کی شاعری میں زبان و بیان کی حد تک اور جو اسٹائلز ملتی ہیں اسالیب کی حد تک، یہ سمجھیے کہ اوور ایکسپریسو پوئٹری کی جو پہچان ہوتی ہے وہ ملتی ہے. ہر منزل ایک منزل ہے نئی اور آخری منزل کوئی نہیں. ایک سیل روان درد حیات اور درد کا ساحل کوئی نہیں. ہر گام پہ خوں کے طوفاں ہیں، ہر موڑ پہ بسمل رقصاں ہیں. ہر گام پہ خوں کے طوفاں ہیں، ہر موڑ پہ بسمل رقصاں ہیں. ہر لہجہ ہے قتل عام مگر کہتے ہیں کہ قاتل کوئی نہیں. یہ فرق یہ ہوتا ہے منیچر بنانے میں اور میورلز پینٹ کرنے میں. میورلز آپ پینٹ کرنے میں بہت ہی وائلڈ اسٹروکس آپ کے ہوتے ہیں، ہاتھ آپ کا یوں چلتا ہے بالکل بالکل جیسے ہوا میں آپ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن یہ کہ جب آپ منیچر پینٹ کرتے ہیں تو آپ کو تو بہت، یعنی گلہری کی دم کے بال سے تو وہ برش بنتا ہے اور وہ اتنا باریک ہوتا ہے کہ اس میں ذرا سا آپ نے ڈسٹرب کیا لائن موٹی ہو جائے گی، وچ از ناٹ پاسبل ان منیچر. منیچر میں آپ یہ لبرٹیز نہیں لے سکتے. تو جعفری صاحب دراصل میورلز کے شاعر. کام اب کوئی نہ آئے گا بس ایک دل کے سوا، راستے بند ہیں سب کوچے قاتل کے سوا. یہ تھے جناب علی سردار جعفری، جنہوں نے ہوش مندیوں کی دنیا میں دل کا ساتھ نبھایا اور شاعری کا جادو جگایا.